बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, डॉक्टर फ़ान कैसर इस वक्त बहुत उनका कंटेंट जो है वो वायरल हो रहा है इस लिहाज से कि वो उन यूट्यूबर्स के ख़िलाफ़ बहुत बात कर रहे हैं जो डेली व्लॉग्स बना रहे हैं, और इन डेली व्लॉग्स में वो अपनी फ़ैमिली को लेकर आते हैं, अपनी फ़ैमिली को दिखाते हैं और ऐसी ज़ुबानी गुफ्तगू करते हैं या ऐसा कंटेंट जो है वो शेयर करते हैं जिससे हमारे नौजवान नस्ल जो है उनमें एहसास महरूमी पैदा हो। कभी आईफ़ोन दिखाकर, कभी अपने बाहर के मुल्क के ट्रिप्स दिखाकर, और इस तरह के और कुछ सवाल और जवाब इस तरह के अपने कंटेंट के अंदर रखते हैं जिससे लोग जो हैं मुख्तलिफ मानी जो है वो जनरेट कर सकते हैं। मैंने मुख्तलिफ मानी जनरेट कर सकते हैं इसलिए कहा है क्योंकि कुछ यूट्यूबर्स ने उनको जवाब दिया और उन्होंने अपनी कही हुई बातों का मतलब जो है वो बयान करने की बात की है। लेकिन ठीक है, मैंने अभी कुछ अर्सा पहले एक वीडियो शेयर की थी जिसमें मैंने इस पर बात की थोड़ी सी कि जो फैमिली कंटेंट बना रहे हैं इसको मैं बुरा नहीं समझती, लेकिन उसको लेकर कुछ लोगों ने, बल्कि मैंने कहूँगी कुछ जाहिल लोगों ने जो बात को ठीक से समझते नहीं है, उन्होंने इस तरह की वीडियोस बनाई कि देखिए जी महरीन सब्तैन सर पे दुपट्टा रख के तो बड़ा वो मतलब बात करती हैं कि ये ऐसे होना चाहिए, ये तो बड़ी अच्छी बात है, ये तो खुद पहले जो है ये टीवी पे आती थी और ये करती थी वो करती, मतलब अजीब व गरीब बातें। ये वो लोग हैं जो कभी अगर इनकी ज़ाती ज़िंदगी को खंगाला जाए, अल्लाह माफ़ करे, तो इनके बहुत सी बातें निकलेंगी, लेकिन ये अपने गिरबान में नहीं झांकते, ये लोगों के ऊपर से पत्थर फेंकते हैं, ये गन मचाते हैं। सिर्फ आपने बात को पूरा सुना नहीं। मैंने बात जो की है, मैंने ये नहीं कहा कि वो लोग जो ज़ुबानी गुफ्तगू करते हैं, वो लोग जो आवाम में फ्रस्ट्रेशन पैदा करते हैं, वो लोग जो नौजवान नस्ल को तबाह करते हैं, उनकी मैंने बात नहीं की। मैंने बात की उन लोगों की जो फैमिली कंटेंट के ज़रिए लोगों को अच्छा मैसेज भी देते हैं और एक एंटरटेनमेंट देते हैं। एंटरटेनमेंट इन अ सेंस कि वो लोग जो सारा दिन, आप देखिए, अगर ह्यूमन साइकी को समझ पाए, जो लोग सारा दिन घर में रहती हैं, ख़वातीन ख़ास तौर पे, बच्चों के काम किए, घर के काम किए, उसके बाद थोड़ी देर के लिए लाइट अप होने के लिए वो अपनी ज़िंदगी से निकल के किसी और की ज़िंदगी जीना चाहती हैं। मैं जानती हूँ बहुत सी ऐसी ख़वातीन को जो सिर्फ़ और सिर्फ ये कंटेंट इसलिए देखती हैं कि हमारी ज़िंदगी में वो चीज़ें नहीं है तो हम इनको देखकर हम इंजॉय कर लेते हैं। ये मैं आपको वाक़ितन बता रही हूँ, ये मैं कोई ख़ुद से क्रिएट करके नहीं, लोगों की कही भी बात आपको बता रही हूँ। तो ये लोग जो है, अच्छा, उसके बाद बड़ी माज़रत के साथ मैं लोगों से कहूँगी आपने मुझे क्रिटिसाइज़ करना है, बिल्कुल 100 बिस्मिल्लाह करें, लेकिन आपसे एक दरख्वास्त है मेरी। देखिए, एक वक्त था कि अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे से ज़िंदगी गुजारी और कोई बहुत फ़ैशन नहीं किए, बहुत मॉडर्न नहीं रहे, लेकिन ये ज़रूर था कि शायद तब हिजाब नहीं करते थे, अब हिजाब करते हैं। तो वो लोग जो है जो इतनी बातें कर रहे होते हैं उन्हें ये भी शर्म नहीं आती, क्योंकि मैंने आज तक अपने इस चैनल पर अपनी वो वीडियोज़ नहीं लगाई जिनमें मैं बगैर हिजाब के हूँ, लेकिन वो मेरी वीडियोज़ बार बार वो दिखाते हैं मेरे ऊपर गुफ्तगू करते हुए जो बगैर हिजाब के हैं। तो आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने मेरे बारे में बात करनी है तो आप वो वीडियो सिर्फ लगाइएगा, तस्वीर जिनमें मैं हिजाब के साथ हूँ, क्योंकि मैंने आज तक मेरे पूरे चैनल पे आपको एक वीडियो ऐसी नहीं मिलेगी। मैं भी दिखाने के लिए दिखा सकती थी कि जी मैं यहाँ पे काम करती थी, मैं वहाँ पे काम करती थी, किसी चैनल पे, बड़े बड़े चैनल, पाकिस्तान के सारे टॉप न्यूज़ चैनल्स पे मैंने काम किया, लेकिन मैंने कभी नहीं नाम लिया, और मैंने कभी उनकी नाम तो लिया चैनल्स का, लेकिन कभी तस्वीर नहीं शेयर की। मैंने कभी वो वीडियोज़, मैंने इमरान खान का इंटरव्यू किया, शहबाज शरीफ का किया, मैंने हर तरह के मतलब 1-on-1 इंटरव्यूज़ किए, लेकिन मैंने कभी भी यहाँ पर अपनी वीडियोज़ नहीं लगाई, क्योंकि मैं नहीं चाहती। मैं चाहती हूँ कि आप लोग मुझे इस तरह से याद रखें जिस तरह से मैं अब हूँ। और वो भी वक्त जो था वो बहुत अच्छा वक्त था अल्हम्दुलिल्लाह। उस वक्त में भी बहुत इज्जत कमाई है, बस सिर्फ इतना सा फ़र्क था 19-20 का। नमाज़ें तब भी पढ़ते थे जितनी अभी पढ़ते हैं, लेकिन सिर्फ फ़र्क ये था कि उस वक्त हिजाब नहीं करते थे, अब हिजाब करते हैं। अब मैं ज़रा आ जाती हूँ डॉक्टर फ़ान की तरफ। डॉक्टर फ़ान कैसर जो है उनके ऊपर इसे बहुत क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। लोग कह रहे, मैंने तो पहले भी कहा था, फैमिली कंटेंट जो है जिसमें देखिए अगर कोई पर्दा करता है नहीं करता है वो उसका ज़ाती मामला, उसके रब का मामला है, लेकिन जब तक कि वो उसमें बेहयाई को, गलत चीज़ को प्रमोट नहीं कर रहा तो उसमें मैं समझती हूँ कि कोई बुराई नहीं है। अब डॉक्टर फ़ान कैसर ने एक लाइन पकड़ ली है कि जी अपनी बीवियों को लेकर आना, अपनी बीवियों को लेकर अगर तो आ रहे हैं और उसमें अगर कोई बेशर्मी नहीं है, कोई वल्गर गुफ्तगू नहीं है, तो मैं समझती हूँ उसमें बुराई नहीं है। या तो ये है कि आपके अपने घर में, बड़ी माज़रत के साथ, देखिए डॉक्टर फ़ान कैसर जो है उनकी जो वाइफ है, हमारी बहन है, वो भी पर्दा नहीं करती, तो फिर अगर किसी और की बीवी पर्दा नहीं करती तो आप उसके ऊपर भी क्रिटिसाइज़ नहीं कर सकते। आपकी वाइफ जो है वो भी चैनल्स पर आती रही हैं, इंटरव्यूज़ देती रही हैं, आपके व्लॉग्स के अंदर वो मौजूद रही हैं। इसी तरह से बाकी लोग जो है उनकी बीवियां जो है अगर वो फैमिली कंटेंट में आ रही हैं, अगर वो हिजाब करती हैं नहीं करती हैं वो उनका ज़ाती मसला है, लेकिन आप उनको तब नहीं कह सकते क्योंकि हिजाब करना ना करना उनका ज़ाती मसला है। और उसके बाद अगर वो कोई वल्गर कंटेंट नहीं शेयर कर रही तो उसमें कोई बुराई नहीं। हाँ, जहाँ पर आपने कुछ लोगों के बारे में बात की, जिस तरह इन्होंने सिस्ट्रोलॉजी पे बात की, सिस्ट्रोलॉजी का कंटेंट बहुत से बच्चे बच्चियाँ देखते हैं, और जाहिर सी बात है बच्चे और बच्चियाँ हमारा नौजवान नस्ल है और उनको हमने तबाह नहीं करना, हमने उनको एक अच्छी राह दिखानी। मैं ये नहीं कह रही कि वो लड़कियाँ ख़राब हैं या कुछ, बिल्कुल नहीं, बहुत अच्छी लड़कियाँ हैं, कोई बुराई नहीं, लेकिन
ہمارا معاشرہ ان چیزوں کو نہیں پسند کرتا جو وہ دکھا رہی ہے، اور ہماری بچیوں میں وہ چیزیں جو ہیں آہستہ آہستہ پینیٹریٹ کر رہی ہیں. وہ بچیاں جو ہیں ان چیزوں کو ایکسیپٹ کر رہی ہیں کہ ہاں اس طرح سے باپ سے بات کرنی جو ہے بالکل ٹھیک ہے. اب جس طرح ان کی جو ایک بہن ہے وہ اپنے والد سے پوچھے اگر میں سگریٹ پیوں تو کیسا ہوگا، اگر میں بوائے فرینڈ رکھوں، یہ گفتگو ہمارے ہاں ہمارے والدین کے سامنے بچیاں جو ہیں نہیں کرتی. ایک حجاب ہے، ایک پردہ ہے، اس چیز کو رہنا چاہیے. یہ ہمارے معاشرے کی خوبصورتی ہے. والد اور والدہ جو ہے ان کا ایک احترام، اور اس کے بعد والد اور بیٹیوں کے درمیان ایک عزت کا اور ایک شرافت کا جو رشتہ ہے وہ قائم رہنا چاہیے. جب اس طرح کی باتیں آج وہ کرے گی، اس کو سننے والی 4 بچیاں جو ہے وہ بھی کل کو جا کے اپنے باپ سے یہ بات کریں گی. جب یہ پردے ہٹنا شروع ہوتے ہیں تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ انسان اور بولڈ اور بولڈ اور بولڈ ہوتا جاتا ہے. یہ پردے جب تک پڑے ہوئے تھے ہمارے معاشرے میں خوبصورتی تھی. جب ہمارا وقت تھا تو ایک حجاب تھا، ایک والدین کے درمیان بھی، اور ایک ہماری ڈریسنگ کوڈ جو تھی وہ اتنی ماڈرن، اتنی ولگر نہیں تھی جتنی اب ہو گئی ہے، کیونکہ پردے ہٹتے چلے گئے. ہمارے سوشل میڈیا نے، ہمارے کلچر نے، ہمارے ڈراماز نے وہ چیزیں دکھائیں کہ اب بچیوں نے اتنی اڈاپٹ کر لی کہ اس وقت میں پینٹ شرٹ پہننا یا وہ چیزیں جو ہے اسے بڑا ماڈرن کنسیڈر کیا جاتا تھا. لیکن اب ایک آپ دیکھیں گے کہ بالکل ایک پردہ کرنے والے گھر سے بھی بچی نکل رہی ہے. اگر کالج پڑھنے جا رہی ہے تو اس کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ میں نے پینٹ شرٹ پہن کے جانا ہے. میں پینٹ شرٹ کو ہرگز برا نہیں کہہ رہی، اس میں کوئی برائی نہیں ہے اگر وہ ڈیسنٹلی پہنی جائے. لیکن اگر وہ بہت ایکسپوزنگ ہوتی ہے، آج کل جس طرح کہ آپ ڈریسز دیکھ رہے ہیں، یہ ٹی شرٹس اور یہ سارا کلچر، میں یہ کہتے ہوئے یہ بات بھی کہوں گی کہ ہمیں اپنے بچوں کے اوپر بھی یہ چیزیں امپوز کرنا کبھی مشکل ہو رہی ہوتی ہے، بلکہ بہت مشکل ہو رہی ہوتی ہے. اور میں ہرگز یہ نہیں کہوں گی کہ میں ایسی ہوں. میں یہ ضرور آپ سے کہہ رہی ہوں کہ جو لوگ کرٹیسائز کر رہے ہیں وہ پہلے یہ دیکھیں کہ آپ کے گھر میں کیا ہو رہا ہے. کیونکہ ڈاکٹر کیسر کو، عفان کیسر کو اس وقت لوگوں نے بہت کرٹیسائز کرنا شروع کیا، جو کہ میں سمجھتی ہوں وہ بھی غلط ہے. میں کہتی ہوں کہ آپ چیز غلط کو بیان کریں، لیکن آپ ایک ایک کو کھول کے اس طرح سے انڈیویجولی کو پوائنٹ آؤٹ کر کے اور پھر اس کی ذات کو اس طرح سے اس کی تشہیر کر کے، جس طرح بھی ڈاکٹر عفان کیسر کی وائف کے حوالے سے میں دیکھ رہی تھی، لوگوں نے ولاگس بنائے ہوئے ہیں، اس میں ان کو باقاعدہ طور پہ دکھایا جا رہا ہے، ان کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، وچ از ویری رانگ. کیونکہ اس میں کیا ہو رہا ہے کہ آپ ان کی ذاتی زندگی کو اسی طرح سے دکھا رہے ہیں، اسی طرح سے اس کے اوپر باتیں کر رہے ہیں جس طرح کے وہ کر رہے ہیں. ان کا بھی اتنا زیادہ ڈیپتھ میں جا کر کہنا، ہاں البتہ انہوں نے کچھ ٹک ٹاکرز کے حوالے سے آواز اٹھائی، میں بالکل درست کہتی ہوں کہ وہ صحیح کر رہے ہیں. جیسا فاطمہ نامی ایک ٹک ٹاکر ہے، میں بڑی حیران ہوئی کہ اس کی والدہ جو ہے ایک ہی رات میں 3 لائنز اس کو مل رہے ہیں. 3 لائنز جب لائیو اسٹریمنگ کرتے ہیں، ایک لائن 1.5 لاکھ کا ہوتا ہے. اس کی ماں کہہ رہی ہے میری بچی کتنی خوبصورت ہے، اس کی فزیک پہ باتیں کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے آپ لوگ بڑا اچھا کر رہے ہیں، بڑی مہربانی، ہم لوگ بڑے غریب ہیں. اور وہ اپنی بیٹی کو پروموٹ کر رہی ہے کہ وہ اس طرح کی ڈریسنگ کرے، اور اس کی ڈریسنگ جو ہے وہ آہستہ آہستہ، بے شک وہ شلوار قمیض ہی ہے لیکن اس میں رہتے ہوئے اس طرح کے گلے، اس طرح کے کپڑے، اور اس کو دکھا کر لوگوں کو یہ کہنا کہ ہمیں پیسے دو. تو یہ چیز جو ہے یہ واقعتاً کرٹیسائز ہونی چاہیے، کنڈیم ہونی چاہیے. میں اسے کنڈیم کرتی ہوں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں یہ بھی کہوں گی ڈاکٹر عفان کیسر سے ہمارے بھائی ہیں کہ اتنا زیادہ کسی کو مت کریں کہ لوگ پھر آپ کے اوپر کیچڑ اچھالیں گے، اور پھر دیکھیے کہ اب آپ سے بات بڑھ کے آپ کی وائف تک بات جا رہی ہے، پھر اس سے آگے اور پھر اس سے آگے جو ہے بات چلتی چلی جاتی ہے. تو تھوڑا سا ان چیزوں کا ہمیں خیال کرنا ہوتا ہے. جہاں پہ سسٹرالوجی میں جو ان کی بڑی بہن ہے، اس نے آ کر پھر ایک بات کی، اس نے کہا کہ اس کے میاں نے بلکہ آ کے ان کو جواب دیا، اس نے کہا کہ ہم لوگ جو یہ باتیں کر رہے تھے، اگر بال گیلے کی بات کی ہے تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں. آپ کو معلوم ہی ہے ڈاکٹر عفان کیسر نے بات شروع کی تھی سموسے سے اور پراٹھے سے، اور یہ چیزیں ان کی وائرل ہوئیں، لیکن پھر اس کے بعد ان کی ویڈیوز جو ہے اسٹیگننٹ ہونا شروع ہو گئی، یہ لوگ کہتے ہیں. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر تو میں صرف میڈیکل کے اوپر ہی بات کروں گا یا انہی چیزوں پہ بات کروں گا تو اتنی بات نہیں بنے گی. تو لوگ کہتے ہیں انہوں نے یوٹیوبرز کو نشانہ بنا لیا. چلے ٹھیک ہے، وہ بھی بات ہے کہ انہوں نے جو ڈکی بھائی کا کانٹینٹ ہے اس میں بہت سی چیزیں، بہت ولگر کانٹینٹ کئی دفعہ وہ اپلوڈ کرتے ہیں. ولگر سے مطلب یہ ہے کہ ولگر گفتگو ہوتی ہے، زبانی گفتگو ہوتی ہے، بہت غلط بات ہے. وہ ان کے اتنے زیادہ بچے فینس ہیں. میں کہتی ہوں کہ یہ ہمارے بچے بن کیا رہے ہیں؟ یہ بچے جو ہیں یہ وہ باتیں، وہ لینگویج سیکھ رہے ہیں جو ڈکی بھائی سکھا رہے ہیں. اس چیز کو تو کنڈیم کرنا بنتا ہے. کچھ چیزیں جو سسٹرالوجی کری ان کو کنڈیم کرنا بنتا ہے، لیکن تھوڑا سا لحاظ کر کے ہر ایک کو ایک ہی لاٹھی سے نہیں ہانکنا. کچھ چیزیں بہت اچھی ہیں ان کی، اور کچھ چیزیں ہیں جن کو میں کہوں گی کہ انہیں اوائڈ کرنا چاہیے، تاکہ پھر وہ کہتے رہے کہ شیشے کا گھر ہے اور پھر پتھر جب آئیں گے تو پھر کیا ہوگا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.